आयत और वलीद हवेली वापस आ गए थे और वलीद की वही रूटीन थी, यूनिवर्सिटी से ऑफिस, फिर ज़मीनों का एक चक्कर लगाना। उनके ख़ानदान का बिजनेस बहुत बड़ा था और बाबा जानी की ख्वाहिश थी कि वलीद हर एक जिम्मेदारी अभी से संभाल ले। वलीद के दो ही दोस्त थे जिनको उसने साथ काम पर लगाया हुआ था। दोनों ही आम से ख़ानदान के थे, खालिद और आतिफ। आतिफ से मुलाकात कम होती मगर वो भी उसकी बहुत मदद करता था। आयत उस वक्त लॉन में बैठी कोई किताब पढ़ रही थी जब बाबा जानी आए। मेरा बेटा कैसा है? बाबा जानी ने बहुत प्यार से आयत के सर पर हाथ फेरा। आयत ने फ़ौरन से सर पर दुपट्टा लिया था। मैं ठीक हूँ बाबा जानी। आयत फ़ौरन से किताब बंद करके अंदर जाने लगी। मेरा बच्चा, कुछ देर मेरे पास बैठ जाओ ना। नहीं बाबा जानी, मुझे वलीद ने मना किया है। मैं अगर अपने किसी भी घर वाले से मिलती हूँ तो मुझे बहुत सख्त सज़ा मिलती है और मुझ में अब और सहने की हिम्मत नहीं है। आप चचा और चची से मिल लें और प्लीज़ मुझे मिलना छोड़ दें। मैं जीना चाहती हूँ, मेरी सांसें चलने दें। रूह तो आप लोग वैसे ही ख़त्म कर चुके हैं। आयत अंदर की तरफ भाग गई। पीछे बाबा जानी आवाज़ें देते ही रह गए। हवेली में बहुत रौनक थी। आज पूरे 1 माह बाद मेहर आई थी। आयत किचन में ही थी। सारा दिन आयत की चची ने उसे बहुत बार कमरे में वापस भेजा। आयत कमरे में बैठ बैठ कर तंग आ जाती थी, इसलिए उसने खुद को किचन में मसरूफ़ कर लिया। मेहर की हंसी उसके दिल के ज़ख्म हरे कर देती थी। उसका भाई उसके साथ कितना खुश बैठा हुआ था, यही सोचते हुए वो चमचा हांडी में हिला रही थी। वो स्टील का होने के बाइस गर्म होते ही उसके हाथ को जला गया। हाथ सुर्ख हो गया था आयत का। उसने चूल्हे के बिल्कुल करीब से चम्मच का दूसरा सिरा पकड़कर हांडी से बाहर निकाला। अरे खान बेगम, आपका हाथ जल गया है। कुछ नहीं होता, होता रहता है, तुम अपना काम करो। कुछ नहीं हुआ, होता रहता है ऐसा, तुम काम करो अपना। कुछ लगा तो लें। कहा ना ठीक हूँ मैं, अपना काम करो तुम। आयत सब कुछ छोड़कर बाहर चली गई। अरे माँ, मैं क्या बताऊँ, सुबह शाह बख्त ने मुझे उठा अरे माँ, मैं क्या बताऊँ, सुबह शाह बख्त ही उठाते हैं मुझे ज़बरदस्ती, अपने हाथ से खाना खिलाते हैं और फिर मुझे अस्पताल भी छोड़ कर आते हैं। सब इतने हैरान होते हैं वहाँ कि मेरा शोहर मेरा कितना ख्याल रखते हैं। अरे बस ऐसे ही मेरी बेटी का घर बना रही। बिल्कुल भी अपने शोहर को अपने काबू से मत निकलने देना। थोड़ा तैयार रहा करो, जितना उसके करीब रहोगी उतना अच्छा होगा। अरे मोरे, आप क्यों परेशान होती हैं? वो तो मेरी मुट्ठी में है और इस मुट्ठी को कोई नहीं खोल सकता। आपको पता है कितना इंतज़ार किया था मैंने कि कब मेरी शाहबग से शादी हो। अब ना मैंने इस हवेली में आना है, न यहाँ के असूल मुझ पर और मेरी औलाद पर लागू होंगे। तेरे बाबा जानी तो पोते से बहुत मोहब्बत करते हैं, बस वो मोहब्बत करते रहें, मगर उनका पोता मेरा है। वैसे वलीद का रवैया आयत के साथ कैसा है? यकीन करे मोरे, कभी कभी दुख होता है। मेरी मोहब्बत की खातिर वो मेरे जनूनी भाई के साथ रह रही है, मगर वो कहते हैं ना कि मोहब्बत और जंग में सब जायज़ है। अब उसकी शादी हो गई है तो बर्दाश्त भी कर लेगी वो भाई को। ऐसे न कह, मुझे यकीन है वलीद उसे बड़ी मोहब्बत देगा। थोड़ी पाबंदियाँ लगाता है आयत पर, मगर ख्याल भी उतना ही रखता है। हर दिन उसके लिए कुछ ना कुछ लाता है, उसकी हर ज़रूरत बिन मांगे पूरी करता है। अरे मोरे, जैसे मुझे नहीं पता, उससे तो ख़ानदान की कोई लड़की शादी ही ना करती। याद नहीं जब एक बार वलीद ने फूफी की बेटी को मारा था? बचपन में तो कैसा शोर मचाया था फूफो जी ने। वो तो शुक्र है बाबा जानी के सामने वो कुछ बोलते नहीं थे। दादी खुद तो चली गई, एक पागल पीछे छोड़ गई। चुप कर जा, भाई के बारे में ऐसी बातें करती है तू, जैसे तो मैं उसे जानती ही नहीं। मोरे, तुम्हें तो एक गाय मिल गई है जो न तुम्हारे आगे कुछ बोलती है और न सुनती है। बस कर मेहर, वो बहुत अच्छी है, तू उससे बहुत मुख्तलिफ है। मैं उसे अपनी बेटी मानती हूँ। आयत आंसू साफ करते हुए अपने कमरे में चली गई। क्या इन लोगों की खुशियाँ सारी उम्र यूं ही बरकरार रहेंगी? किसी का दिल तोड़ने वाले कितना खुश रहते हैं ना। आयत के लिए मेहर का ये अंदाज नया तो ना था। बचपन से ही तो उसे छीन कर लेने की आदत थी। उसके साथ उसकी माँ थी और अब्बू थे, जो उसने उस हवेली के खिलाफ जाकर अपनी पसंद से शादी की। और आयत के साथ कौन था? कोई भी नहीं। ऐसी बेआसरा लड़कियों के साथ यही तो होता आया है। आयत जानती थी, तो फिर रोना कैसा? आज उसने सोचा था कि वो मोबाइल का कहेगी वलीद से, जिससे वो अपनी सहेलियों से बात कर सके, ताकि वो सांस तो ले सके इस फिज़ा में। अपनी अलमारी को खोले खड़ी आयत ने सोचा था कि ये बैठकर किस चीज़ का गम मनाए।
اپنے بھائی اور بھابھی کو دیکھتی کہ وہ ناخوش ہیں اور اس کی انا کو تسکین ملتی۔ یہ حقیقت ہے۔ کبھی کوئی بھابھی یا کزن اپنی الماری کھولے کھڑی آیت نے سوچا تھا کہ بیٹھ کر کس کس چیز کا غم منائے وہ۔ اپنے بھائی اور بھابھی کو دیکھتی کہ وہ ناخوش ہیں اور اس کی انا کو تسکین ملتی۔ یہ حقیقت ہے۔ کبھی کوئی بھابھی یا کزن اپنی ہوئی ہے اور بھائی جو بھابھیوں کے آنے کے بعد ہی بدل جاتے ہیں وہ بھی اپنے نہیں ہوتے، مگر ماں باپ تو اپنے ہوتے ہیں نا۔ اور آیت کے ماں باپ۔ آیت نے الماری سے پنک رنگ کا خوبصورت کام والا کرتا نکالا۔ وہ دل کھول کر تیار ہوئی۔ ہاتھوں میں اس نے ڈائمنڈ کی جیولری پہنی تھی۔ اس نے اپنے پیروں میں وہی پائل پہنی جو شادی والے دن کی تھی۔ وہ پیاری تھی مگر آج خود کو سنوار کر وہ گڑیا جیسی لگ رہی تھی۔ اسے مہر کو دکھانا تھا کہ وہ کمزور نہیں ہے، ہر وقت روتی دھوتی عورتوں کی طرح۔ وہ مضبوط ہے اور مہر کی انا کو یہ کبھی تسکین حاصل نہیں کرنے دے گی۔ تیار ہو کر وہ باہر آئی۔ نیچے اس کے ماں باپ بھی آئے ہوئے تھے، ان کی بھی دعوت تھی۔ اس نے ہال میں قدم رکھا تو اسی لمحے ولید بھی آگے سے آیا۔ مہر اور سب ان دونوں کی جانب متوجہ ہوئے۔ جانے دل، آج کس کا دل چرانے کا ارادہ ہے؟ ولید نے اسے تھام کر پیشانی پر بوسہ دیا۔ ولید اکثر ہی آفس سے واپسی پر اسے پیشانی پر بوسہ دیتا، مگر آج پہلی بار سب کے سامنے اس نے آیت کو پیار کیا تھا۔ میں فریش ہو کر آتا ہوں، ان لوگوں سے ملنے کی ضرورت نہیں ہے، ولید آیت کے کان میں بھی کہہ گیا تھا۔ مہر کو نہ جانے کیوں اس کا کپل مکمل لگا، حالانکہ شاہ بخت اس کے پیچھے پاگل تھا، مگر آیت آج کچھ زیادہ ہی خوبصورت لگ رہی تھی۔ آیت کچن میں چلی گئی اور ملازمہ سے ٹیبل پر کھانا لگوانے لگی۔ لگتا ہے ولید تمہیں کچھ زیادہ ہی پیار کرتا ہے، مہر آیت کے ساتھ ہی ٹیبل پر پلیٹس رکھتے ہوئے بولی۔ اب میرا شوہر ہے تو ظاہر سی بات ہے مجھے پیار ہی کرے گا نا، اس کی خان بیگم ہوں میں تو، مجھے خان بیگم بنانے کی کوئی تو وجہ ہوگی نا۔ یقین کرو مجھے خوشی ہوتی ہے ولید کی خان بیگم بن کر۔ اس حویلی کا عیش اور سکھ سب میرا ہے، نہ ولید ساری عمر شادی کرے گا، نہ اس حویلی کا سکھ میرے پاس سے کہیں جائے گا۔ تم خان بیگم بھی نہیں بن سکتی، اب لالا دستار کے حقدار تو ہیں نہیں۔ دھیان رکھنا کہیں ایسا نہ ہو کوئی اور ہی لالا کو لے اڑے، بڑے دل پھینک ہیں۔ اب تمہاری طرح تو نہیں ہوں میں، شکر ہے، پتہ ہے ہسپتال جاتی ہوں وہاں ہاؤس جاب اتنی اچھی چل رہی ہے، مگر تمہیں دیکھو نا، لالا کے حکم پر گھر ہی رہنا پڑتا ہے۔ میرے لیے میرا گھر ہی میری جنت ہے۔ تم اپنی فکر کرو، سنا ہے جو عورتیں گھر پر دھیان نہیں دیتی، شوہر کو کھانا وغیرہ بنا کر نہیں دیتی تو انہیں کسی اور کے ہاتھ کے ذائقے کی عادت پڑ جاتی ہے۔ تمہیں زیادہ پتہ ہوگا، شاید ولید سے بڑی جو ہو، اسے قابو میں رکھنے کے لیے تمہیں بہت جتن بھی تو کرنے پڑے ہوں گے نا، اب ڈھلتی عمر کو بھی تو روکنا ہوگا نا۔ بڑا ہی افسوس ہے مہر تم پر، میرے پاس سب کچھ ہے مگر تمہارے پاس کچھ بھی نہیں۔ کل کو تمہارے اور میرے بچے اسی حویلی میں کھڑے ہوں گے، مگر لوگ جس کا نام لیں گے وہ خان ولید کے بچے ہوں گے، تمہارے بچے تو شہری بابو ہوں گے، اپنے باپ دادا کی گدی کو سنبھالنے والے تو میرے ہی بچے ہوں گے نا۔ خیر تمہارا شکریہ، تم نے مجھے ولید دیا، اس کی قربت بہت سکون بخش ہے، مجھے اس کے پاس دنیا بھر کا سکون ملتا ہے جو شاید تم کبھی سمجھ ہی نہ پاؤ۔ اپنے ساس سسر کو بلا لو، کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا۔ آیت نے سر پر دوپٹہ سیٹ کرتے ہوئے مہر کو آگ لگائی۔ یہ دونوں بچپن کی سہیلیاں بھی تھیں، مگر آیت مہر سے زیادہ خوبصورت تھی۔ ضد میں کبھی کبھار آیت کی کوئی نہ کوئی چیز توڑ دیا کرتی تھی وہ مہر، اور آج اس نے پوری کی پوری آیت کو ہی توڑ کے رکھ دیا تھا۔ وہ سانپ تھی دوست کے روپ میں، تو آیت نے آج اسے اس کی اصل اوقات دکھائی تھی۔ ولید بھی ٹیبل پر آ کر بیٹھ گیا۔ آیت کی والدہ اور والد بیٹی کو دیکھ رہے تھے، جس نے ان کو اور بابا جانی کو مخاطب تک نہیں کیا تھا۔ ٹیبل پر سب کھانا ڈال رہے تھے اور شاہ بخت نے مہر کی پلیٹ میں کھانا ڈالا۔ ارے جانے دل، آپ کا ہاتھ جلا ہوا ہے اور آپ کام کر رہی تھی، یہ تو غلط بات ہے نا۔ آئندہ آپ ایسا کچھ نہیں کریں گی جو چیز آپ کے لیے اچھی نہ ہو۔ خان بس چھوٹی سی چوٹ لگ گئی تھی۔ آیت کو ولید کے اس انداز پر حیرت ہو رہی تھی جو بہن اور آیت کے گھر والوں کے سامنے بدل سا گیا تھا۔ میں تمہیں کھلا دیتا ہوں، خان سب دیکھ رہے ہیں۔ ارے ان سے کیا شرمانا، اب وہ زمانے گئے جب ہم کمروں میں چھپ چھپ کر بیوی سے پیار کا اظہار کرتے تھے۔ جب اس گھر کی بیٹیاں آواز اٹھا سکتی ہیں اپنی محبت کی خاطر، تو بیٹے اپنی بیوی سے پیار کیوں نہیں جتا سکتے؟ کیوں بابا جانی، کیا کہتے ہیں آپ؟ بابا جانی آگے سے مدھم سا مسکرائی۔ ولید نے آیت کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلانا شروع کیا۔
शाह बख्त और उसके वालिदैन खामोशी से आयत के साथ वलीद का लाड भरा रवैया देख रहे थे। महर को तो अंदर से आग लगी हुई थी। शाह बख्त यूं सबके सामने उसे नहीं खिला सकता था, वरना ये वलीद को अच्छा जवाब देती। वलीद तमस्खुर से हंसते हुए महर की तरफ देखने लगा, जैसे वो उसके दिल के जज्बात जानता हो। वलीद बेटा, आयत को भेजो ना किसी दिन हमारे घर। मुझे आयत की बहुत याद आती है ना ये फ़ोन करती है और ना खुद आती है। ऐसे लगता है कि हमने बेटी दी है तो उससे हमारा अब कोई ताल्लुक़ ही नहीं। ताल्लुक़ तो खैर से वाकई नहीं है ताई। फुर्सत मिलते ही आयत को लाऊंगा मैं आपकी तरफ। आयत खामोशी से खाना वलीद के हाथ से खा रही थी। महर जो सबको ये दिखाना चाहती थी कि उसकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, अब उसका गुस्सा आसमान को छू रहा था। आयत, आप कमरे में चले, मैं आ रहा हूँ। बेटा, कुछ देरी से मेरे पास बैठने दो ना। आयत की वालदा ने बड़ी उम्मीद से वली से इल्तजा की। नहीं ताई, वो दी है ना महर आपको हमने, उससे बातें कर लें। मुझे नींद आ रही है और आयत के बगैर मैं कमरे में नहीं जाऊँगा, इसलिए सबसे माजरत। वलीद आयत को थामे टेबल से उठ गया। सब देखते ही रह गए। आयत की वालदा ने अपनी आंखों में आई नमी साफ की। कमरे में आते ही वलीद अलमारी से ट्यूब निकाल कर लाया। अगर हाथ जल गया था तो खाना बनाने की क्या ज़रूरत थी। मामूली सा है, कुछ नहीं होगा। खान, बैठो यहाँ। मैंने तुमसे पूछा नहीं है कि कितना जला है। वलीद का रवैया सख्त था। आयत ने खामोशी से ट्यूब लगवा ली। मैं चेंज कर लूँ? नहीं, बैठो यहाँ पर। इतने दिनों बाद तैयार हुई हो, ऐसा लगता है कि हर वक्त मातम करती रहती हो। बैठी रहो यहाँ चुप करके। आयत खामोशी से बैठ गई। वलीद ने कोई किताब खोली और आयत का सर अपने सीने पर रखवाया। आयत को उलझन हो रही थी, मगर वो वलीद ही क्या जो आयत की बात मान जाए। सुबह मेरा टेस्ट है, दुआ करना अच्छा हो। आप मुझसे कह रहे हैं खान? जी बिल्कुल, कमरे में कोई और नहीं है। कभी कभी मुझे लगता है कि तुम जानबूझकर मुझे एहसास दिलाती हो कि तुम्हारी शादी तुम्हारी मर्जी से नहीं हुई। नहीं खान, ऐसा नहीं है, ऐसा होना भी नहीं चाहिए। जो चीज़ एक बार खान की होती है वो किसी के पास नहीं हो सकती। तो फिर तुम तो मेरी बीवी हो। सो जाओ, मैं रात देर तक पढ़ाई करूँगा। वलीद ने आयत के इर्द गिर्द एक बाजू रखा। आयत थोड़ी देर बाद सो गई थी। जब आयत सो गई तो वलीद ने उसे एक तरफ करके लिटाया। आयत उसे बहुत पसंद थी। अगर महर वो सब कुछ ना करती तो आयत उसके पास होती, उसी रिश्ते से, मगर मुकर्ररा वक्त पर। महर और शाह बख्त ने उसके दिल में नफरत की दीवार बना दी थी। ये वो भी इंसान ही था जिसकी नेचर है कि अपनी आंखों पर पट्टी बांध लेता है। उसे सही और गलत नज़र नहीं आता। ऐसे ही उसे भी कुछ नज़र नहीं आ रहा था, मगर उसने फैसला किया था कि आयत कहीं नहीं जाएगी और वो हमेशा उसे सबसे दूर ही रखेगा। सुबह सुबह हवेली में हर कोई अपने काम में मसरूफ़ था। आयत नाश्ते के बाद कमरे में आई। शीशे के सामने खड़ा वलीद यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार हो रहा था। वलीद ने आईने से देखा कि आयत उसके कपड़े समेट रही है। फिर ये अलमारी की तरफ गई और उसकी चीज़ें रखने लगी। आयत उसे ऐसे ही पसंद थी, अपने काम करते हुए। फिर बहुत जल्द उसके घर बच्चे भी आ जाते, जिनके आगे पीछे घूमते हुए शायद आयत को ये भी याद न रहता कि उसने कैसा कैसा वक्त गुजारा है। वलीद ने आयत को आवाज़ दी कि वो उसके पास आए। आयत, तुम मेरी तरफ देखती भी नहीं। क्या तुम्हें मेरी शक्ल से ही नफरत है? ऐसा नहीं है खान, लगता तो ऐसा ही है। तुम मुझे बार बार इस चीज़ का एहसास दिलाती हो कि मुझे तुम पर मुसल्लत किया गया है। बोलो आयत, मुझे तुम्हारे मुंह से सुनना है कि तुम मेरे साथ खुश हो। खान, मैंने कभी किसी से मोहब्बत नहीं की। फिर जैसा रवैया आपने शादी की रात से लेकर अब तक मेरे साथ रखा है, मुझे नहीं लगता कि कोई भी लड़की ऐसे हालात में अपने शोहर से मोहब्बत कर सकती है। आयत, तुम क्यों चाहती हो कि मैं तुम पर सख्ती करूं? तुम मुझे अच्छी लगती हो, मगर मुझे औरतों का अपने सामने बोलना बिल्कुल भी पसंद नहीं। खान, आपने जो कहा है मैंने माना है। क्या आपकी तरफ से भी इस रिश्ते को निभाना नहीं चाहते? मेरी ही जिम्मेदारी क्यों है कि मैं आपकी हर बात मानूं? आप भी तो मेरे कुछ लगते हैं और आपका भी फ़र्ज़ है बीवी की बात को मानना। मैंने तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी की है, तुम्हारा हर हक पूरा किया है। हकूक़ की बात आप मत करें खान। मर्दों को औरत से अपना हक तो लेना आता है, मगर जब फ़राइज़ की बात आती है तो वो शायद भूल ही जाते हैं। आपको पता है, मेरे नज़दीक आपकी अहमियत शायद इतनी भी नहीं कि मैं अपने दिल की बातें आपको बता दूं, क्योंकि आपने मुझे शायद इस काबिल समझा ही नहीं कि मैं आपसे अपने दिल की कोई भी बात शेयर करूं। शोहर तो ऐसा रिश्ता है कि जो माँ बाप के बाद आपका साथ कभी नहीं छोड़ता।
شادی کی شروعات میں عورت کو جب سب کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کا شوہر اس کا ہاتھ تھام کر اس کی ہر پریشانی دور کرتا ہے۔ آپ نے کیا کیا ہے میرے ساتھ خان؟ آیت، ولید نے آیت کو اپنے نزدیک کیا۔ تمہیں پیار چاہیے نا مجھ سے، عزت چاہیے نا، میں سب دوں گا، تم صرف میری ہی بن کر رہا کرو، صرف میری۔ خان، آپ مجھے پاگل لگتے ہیں۔ ایسے مرد کے ساتھ گزارا بہت مشکل ہوتا ہے جو آپ کا رشتہ ساری دنیا سے توڑ دے۔ آپ جانتے ہیں کبھی کبھی مجھے لگتا ہے دادی صاحب آپ کے ساتھ بہت زیادتی کر گئے، وہ اپنا سارا زہر آپ میں بھر گئیں۔ انہوں نے آپ کو یہی سکھایا کہ مرد حاکم ہے، حالانکہ آپ جیسے مرد تو عزت کے قابل بھی نہیں ہوتے۔ ایک زوردار تماچا آیت کے منہ پہ پڑا تھا۔ تم مجھے گھٹیا کہو گی اب؟ ولید خان کو گھٹیا کہو گی تم؟ میری بیوی ہو کر تم میری تربیت پر سوال اٹھاؤ گی؟ آیت نے اپنی آنکھیں صاف کی اور ہنس کر ولید کی آنکھوں میں جھانکا۔ میں غلط نہیں ہوں، غلط آپ ہیں۔ اگر آپ اس رشتے کو سمجھنے کی کوشش کرتے تو آج یہ تھپڑ میرے منہ پہ نہ لگتا۔ میری کہی بات کو اپنی انا پر چوٹ تصور نہ کرتے۔ جو محبوب ہوتا ہے نا، وہ تو اپنے محبوب کی خاطر سب قربان کر دیتا ہے، اور آپ ایک بات برداشت نہیں کر سکے۔ ولید نے آیت کا بازو مروڑ کر پیچھے کیا۔ ولید مرد تھا، مضبوط تھا، چاہے چھوٹا تھا اس سے عمر میں، مگر آیت ایک عورت تھی، نازک تھی، کہاں مقابلہ کر سکتی تھی اس کا؟ اس کی چیخ نکل گئی، چھوڑیں، مجھے درد ہو رہا ہے۔ آئندہ اگر تم میرے سامنے بولی نا تو تمہاری یہ زبان بولنے کے قابل نہیں رہے گی۔ یہ بات اپنے دماغ میں ڈال لو۔ یہاں اس حویلی سے لے جاؤں گا تمہیں ہمیشہ کے لیے، اور ایک ایسے گھر میں جا کر رکھوں گا کہ جہاں تم ترس جاؤ گی اپنوں کی صورت دیکھنے کو۔ رہنا تو تمہیں میرے ہی ساتھ ہے ساری عمر، چاہے تم چاہو یا نہ چاہو۔ ولید نے آیت کا بازو چھوڑا۔ جنگلی وحشی، اپنی زبان کو سنبھال کر استعمال کیا کرو خان بیگم، ورنہ پھر میں نے جنگلی ہی بن جانا ہے، جو تمہیں اچھا نہیں لگے گا۔ جا رہا ہوں میں، اور واپس آؤں تو مجھے تیار ملو، اور یہ روتی دھوتی عورتیں مجھے زہر لگتی ہیں۔ ولید آیت کا آنسو اپنے ہاتھ سے صاف کرتا ہوا سرد لہجے میں بولا۔ ولید کے جانے کے بعد آیت باہر آئی۔ پھپھو آئی ہوئی تھی اپنے بیٹے اور بیٹی کے ساتھ۔ وہی شامیر تھا جس کے ساتھ آیت کا رشتہ ہونا تھا، اور ساتھ میں وہی اقرا اس کی بہن آئی تھی جو شاہ بخت کے لیے پسند کی گئی تھی۔ آیت اپنے آنسو چھپاتے ہوئے سب سے ملی۔ پھپھو کو آیت کے چہرے پر انگلیوں کے نشان نظر آ گئے۔ شامیر کی نظر بھی آیت کے چہرے پر تھی جہاں خشک آنسو اپنے نشان چھوڑ گئے تھے۔ آیت کی ساتھ سمجھ گئی کہ پھر کچھ ہوا ہے۔ آیت کی والدہ بھی پھپھو کے بہانے سے ان کے ساتھ ہی آ گئی تھی یہاں کہ بیٹی سے ملاقات ہو جائے گی، مگر بیٹی کا چہرہ دیکھ کر ان کا دل ہی دکھ گیا۔ آیت کچن میں گئی تو آیت کی ساس نے انہیں کہا کہ آیت سے مل لیں کچن میں۔ آیت میری بچی، آیت کی والدہ آیت کو پکارتے ہوئے اسے سینے سے لگا گئی۔ آیت کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا اور اس نے اپنے ہاتھ بھی ماں کے گرد نہیں پھیلائے۔ میری بچی، تجھے ولید نے مارا ہے؟ کیوں آئی ہیں آپ یہاں؟ تاکہ آج کی رات میں پھر اس سردی میں باہر گزاروں، یا مجھے میرا شوہر اس سے بھی زیادہ بڑی سزا دے؟ کیا یہ سزا کم نہیں تھی کہ آپ لوگوں نے میری شادی کر دی؟ اب آپ کیوں آتے ہیں بار بار میرے پاس؟ یہ دیکھنے کے لیے کہ جو سانسیں میں لے رہی ہوں وہ کیسے چھین سکیں مجھ سے؟ نہیں میرا بچہ، ایسا نہیں ہے، مت کرو ایسی باتیں، بس کر دیں امی۔ آپ کو میرا خیال شروع سے ہی نہیں تھا، اور نہ ہی ہو سکتا ہے۔ آپ نے ہمیشہ مجھ پر لالا کو ترجیح دی۔ یاد ہے کیا کہتی تھیں آپ؟ بہنیں بھائی سے حصے بھی نہیں لیتی، بعد میں وہی بھائی ان بہنوں کو گھروں سے بے دخل کر دیتے ہیں، ان کا میکہ ختم کر دیتے ہیں۔ بیوقوف ہوتی ہیں وہ بہنیں جو بھائیوں کے نام پر چھپ چھپ کر روتی ہیں، میکے والوں سے ملنے کو اپنے بچوں کو نظر انداز کرتی ہیں۔ ارے ایسے بھائیوں کو تو سخت سزا دینی چاہیے۔ مجھے دیکھیں، آپ کے بیٹے کی محبت کے پیچھے دن رات ایک پاگل انسان کو سہتی ہوں۔ شادی کی پہلی رات سے لے کر اب تک اس نے مجھے صرف اس بات کی سزا دی ہے کہ میرے بھائی کا خون ہے میری رگوں میں اس کی بہن ہوں، میری تکلیف سے وہ تڑپے گا، مگر میرا بھائی تو میری خیریت پوچھنے کی بجائے شہر میں اپنی بیوی سمیت بیٹھا ہے، رنگ رلیاں مناتا۔ پوچھوں گی میں اس سے جب اس کی اولاد کے ساتھ ہوگا یہ سب کچھ۔ ہائے نہ کہہ، ہائے ایسے تو نہ کہہ اپنے بھائی کو۔ بہنیں تو بھائیوں کے لیے بہت کچھ کرتی ہیں، اپنی اولاد تو دوبارہ بھی مل جاتی ہے، ویر نہیں ملتے۔ بس کر دیں امی، یہ آپ کی زبان ہے کہ اولاد کو بھی قربان کر دو بھائیوں کے پیچھے۔ مجھے نہیں چاہیے شاہ بخت جیسا بھائی، میں لعنت بھیجتی ہوں اس پر۔
जितनी अजियत मैंने सही है ना, उसकी वजह से मेरे दिल में उसका एहतराम भी ख़त्म हो गया है। कहना बड़ा आसान है कि बहनें भाइयों पर कुर्बान हो जाती हैं। जब एक थप्पड़ पड़ता है ना इस गाल पर, तो जो ज़िल्लत का एहसास होता है वो शायद कोई नहीं समझ सकता। जाएं आप यहाँ से, जीने दे मुझे। नहीं चाहिए मुझे ये नाम नेहाद हमदर्दी। दरअसल आप लोग इस हमदर्दी को इस हवेली की औरतों को देने के इतने आदी हो चुके हैं ना कि उसके बगैर अब आपका गुजारा ही नहीं होता। माफ़ कर दे मुझे। आयत माँ के सामने हाथ बांधते कमरे में चली गई। उसकी माँ क्या कर सकती थी? बकौल उनके बुढ़ापे का सहारा तो बेटा ही था ना। उसके खिलाफ चली जाती तो बुढ़ापे में कहाँ जाती, क्या करती? मगर कुछ भाई होते हैं ना जो सच में जान कुर्बान कर देते हैं बहनों की खातिर। मगर शाहबख्त खुद गर्ज था, जिसने कुछ लम्हात के लिए तो खुशी हासिल कर ली थी, मगर किसी का दिल दुखाकर अपना मुस्तकबिल ही तारीक कर लिया था। फुफ्फो का खाना आयत लोगों की तरफ ही था। आयत सारा दिन किचन में रही। आयत जानती थी कि उसने अगर फुफ्फो के बेटे से कुछ बात कर ली और वलीद ने देख लिया तो नया मसला शुरू हो जाएगा उसकी ज़ात के लिए। आयत को बहुत गुस्सा आता था जब वलीद उसके साथ कुछ गलत करता था, मगर वो क्या कर सकती थी? उसका हाथ रोक कर देखा था उसने, मगर उसे कुछ हासिल नहीं हुआ था। वलीद ने उसे और ज़्यादा टॉर्चर किया था। वैसे भी आयत के पास क्या रास्ता था? अपने घर वो जा नहीं सकती थी एक आम लड़की की तरह, क्योंकि वो खान बेगम थी, और अगर चली भी जाती तो क्या हो जाता उसके साथ? अपने उसे उसी वक्त हाथ से पकड़कर वापस छोड़ जाते। उनके नज़दीक अब बेटी का उनसे कोई ताल्लुक भी नहीं था। बाबा जानी को इस बात की खुशी थी कि आयत की जायदाद तो घर में ही रहेगी। वैसे भी वो उस हक में बिल्कुल नहीं थे कि बेटी जायदाद ले जाए। बेटा हर हक रखता था उनके मुताबिक, और यही मुआशरे के न जाने कितने लोगों की सोच है। अगर बेटी माँ से भी अपने बाप की जायदाद का हिस्सा मांगे ना, तो उसे जो सुनने को मिलता है वो बहुत दर्दनाक होता है। बद्दुआएं दी जाती हैं उसे, नाफरमान कह दिया जाता है। किस लिए? सिर्फ अपना हक मांगने पर, जो उसका अपना हक है, किसी और का नहीं। क्यों नहीं सोचते माँ बाप बेटी की शादी करने से पहले कि उनमें और उनके बच्चों में कितना जनरेशन गैप है? वो लड़का उन्हें अपनी बेटी के लिए ठीक लग रहा है, वो उनकी बेटी के लिए शायद अच्छा साबित ही ना हो। एक बार तो वो सोचें कि वो उनकी ज़िंदगी का इल्म नहीं रखते, मगर उनकी बेटी ने अब उसी घर में रहना है, एक उम्र गुजारनी है। मगर लड़की को समझदार नहीं समझा जाता कि वो अपने फैसले बेहतर नहीं कर सकती, वो अपना फैसला ले ही नहीं सकती, अहलियत ही नहीं रखती इस बात की। फिर जब वो शादी करती है तो उसे समझदार क्यों कहा जाता है कि माँ बाप की इज्जत को ख़राब ना करे और सब कुछ सह ले खामोशी से? क्या वो पहले पागल थी जो बच्ची थी? शादी के बाद एक ही रात में वो कैसे बड़ी हो जाती है? आयत यही सब सोच रही थी जब फुफ्फो उसके पास आए। अरे मेरी बेटी, जब से मैं आई हूँ किचन में है तू। भाभी तुझसे बहुत काम करवाती हैं क्या? अरे नहीं फुफ्फो, उन्होंने मुझे कभी कोई काम नहीं कहा। बस मेरा अपना दिल नहीं लगता किसी चीज़ में तो खाना बना लेती हूँ। मेरा बच्चा उदास है क्या? प्लीज़ फुफ्फो, मुझे किसी की हमदर्दी की ज़रूरत नहीं। बेटा, तू अपनी फुफ्फो को ऐसा समझती है जो तेरे ज़ख्मों पर नमक छिड़केंगी। मैं भी इसी घर से गई हूँ, जानती हूँ इस घर की सब बातें। तुझे मुझे बताने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं तुझसे यही कहूँगी कि बस कुछ वक्त गुजार ले, फिर सब ठीक हो जाएगा। बस कर दें आप सब लोग। हर कोई मुझे कहता है कि मैं सब्र कर जाऊँ, कर तो रही हूँ सब। आप लोग वलीद को क्यों नहीं समझाते कि वो अपनी आदतें बदले? क्या मैं इंसान नहीं हूँ? हर बार मैं अपनी इज्जत नफ्स को कुर्बान करूँ? मत आया करें आप लोग मेरे ज़ख्मों पर नमक छिड़कने, मेरे ज़ख्म देखने के लिए। आयत गुस्से से अपने कमरे की तरफ चल दी। उसका मूड पहले ही ख़राब था, अब और ख़राब हो गया था। वो बहुत ज़्यादा रोई थी अपने कमरे में जाकर। खाने के वक्त रात को उसकी आंख खुली। वो सोई हुई थी दोपहर में। वलीद उसके साथ ही बैठकर किताब पढ़ रहा था। उठ गई तुम? जल्दी से तैयार हो जाओ, सब इंतज़ार कर रहे हैं खाने पर। वलीद ने आयत का कंधा थामना चाहा, जिसे आयत ने गुस्से से झटक दिया। हाथ मत लगाएं मुझे। आयत बेड से उठ गई। थोड़ी देर में वो तैयार होकर आ गई। वलीद के साथ नीचे आई, जहाँ सब बैठे हंसी खुशी बातें कर रहे थे। शाहमीर के सामने वाली कुर्सी पर वो बैठ गई। सब बातें कर रहे थे जब शाहमीर ने उसे पुकारा। वैसे वलीद, तुमने आयत को इजाज़त ना देकर हाउस जॉब करने की अच्छा नहीं किया।
اگر میرے ساتھ آیت کی شادی ہو جاتی تو آج یہ ڈاکٹر بن چکی ہوتی مکمل، اور تم بھی شاید اس شادی کے لیے راضی نہیں تھی۔ شاہ میر نے بھی اپنے اندر کا غصہ نکالا جو اس کی شادی نہیں ہوئی تھی آیت سے، اس کی بھی تو بہن کا رشتہ ٹوٹا تھا۔ تمہیں ہمارے پرسنل معاملات میں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، آیت کمرے میں جاؤ تم۔ ویسے ولید بڑی ہے تم سے، آپ کہہ کر بلایا کرو اسے۔ پھوپھی کی بیٹی نے بھی آگ لگانا ضروری سمجھا تو ولید نے غصے سے اسے گھورا۔ لگتا ہے کہ تم نے کچھ ہی عرصے میں عمر کو بڑھا لیا ہے اپنی، جو یوں بڈھی عورتوں جیسی باتیں کرنے لگی ہو۔ آیت میری بیوی ہے اور میں اسے چاہے جو بھی کہہ کر بلاؤں، تم جیسوں سے مشورے کی ضرورت نہیں سمجھتا میں۔ ولید اٹھتے ہی آیت کا ہاتھ تھامے اسے لے گیا۔ آیت کو معلوم ہو گیا تھا کہ اس کی زندگی اور بھی مشکل ہونے والی ہے۔